बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इमाद भाई। नाज़रीन, आज जिस मौजू पे आपकी खिदमत में कुछ मतालिब बयान करने हैं वो एक हदीस है जो नहायत मारूफ़ और मशहूर है, आप लोगों ने बारहा सुन रखी है। वो ये कि जनाब आयशा जब जमल के लिए यानी जंगे जमल के लिए तशरीफ़ ले जाती हैं तो रास्ते में एक मकाम आता है, वहाँ पर उन पर कुत्ते भौंकते हैं। उसके बाद उनको वो रसूलुल्लाह की बात याद आती है कि जो उन्होंने अपनी तमाम ज़ौजात को ख़िताब करते हुए फ़रमाया था कि तुम में से कौन ऐसा होगा कि जिस पर हाउ अब के कुत्ते भौंकेंगे। तो उसके बाद वो वापस जाना चाहती हैं, लेकिन जो साथ में उनके अफराद होते हैं जनाब ज़ुबैर और तलहा ज़ुबैर वगैरह, वो उनको कहते हैं कि आप साथ चलें, आगे चलें, मुमकिन है खुदा आपकी वजह से इस्लाह का कोई रास्ता निकाले। ये हदीस नहायत मारूफ़ और मशहूर है। इसके ऊपर इंशाअल्लाह चंद मतालिब आज आपकी खिदमत पेश करेंगे। इस हदीस के ऊपर एतराज़ किया गया है जनाब डॉक्टर हाफ़िज़ मोहम्मद ज़ुबैर साहब की जानिब से, और भी दीगर अफराद हैं, लेकिन चूँकि डॉक्टर हाफ़िज़ मोहम्मद ज़ुबैर साहब मुअद्दबाना गुफ्तगू करते हैं तो हमने इन्हीं का इंतखाब किया कि इनको नक़्द किया जाए, जो इन्होंने अहले हदीस मकतब से इनका ताल्लुक़ है। अब ये हदीस को अपनी मर्ज़ी से जहाँ पर इनका दिल करता है वहाँ पर सही इज़ा शाउ एहतजू व इज़ा शाउ तरक, ये इल्म रिजाल अहले सुन्नत का एक कायदा है। कायदा यानी कायदा आप कह लें या राह फ़रार है कि जब चाहते हैं किसी हदीस से एहतजाज करना, उसे दलील बनाना, दलील बनाते हैं, और जब चाहते हैं कि वो उनके नफ़ा में नहीं है, उनके नुकसान में जा रही है, तो वहाँ से राह फ़रार इख्तियार कर लेते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, डॉक्टर ज़ुबैर साहब ने इसके ऊपर 20 मिनट की जो गुफ्तगू की है, हमने उसमें से चंद अहम निकात निकाले हैं, वो आपके सामने चलाएँगे। उसके बाद एक एक करके इंशाअल्लाह इस हदीस के ऊपर सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे और दावत भी देंगे तमाम अहले हदीस हज़रात को कि आएँ इस हदीस के ऊपर। आप जो ख़ुद को अहले हदीस कहते हैं और हदीस का पाबंद कहते हैं, वो हदीस की जिसे आपके तमाम मुहद्दिसीन ने सही कहा, आपने जो उनके बरखिलाफ़ आके हुक्म लगाया, इसको आकर आप साबित करें। चलते हैं, सबसे पहले डॉक्टर ज़ुबैर साहब की इब्तदाई गुफ्तगू सुनते हैं। इंशाअल्लाह लुत्फ़ आएगा आपको, क्योंकि डॉक्टर साहब ने गुफ्तगू ही ऐसी की है। अब उसके जवाब में जब आप हमारी तरफ से मतालिब सुनेंगे तो आपको हैरानगी भी होगी कि डॉक्टर ज़ुबैर साहब जैसी शख्सियत जिन्होंने PhD भी कर रखी है, साथ में डॉक्टर का साबका भी लगता है, हाफ़िज़ का साबका भी लगता है उनके साथ, और वो इस अंदाज से निहायत सतही और कच्ची गुफ्तगू कर रहे हैं, तो वो आपको इंशाअल्लाह आज इल्म हो जाएगा। चलते हैं, पहले क्लिप को मुलाहिज़ा करते हैं। ये पहला क्लिप देखिएगा। आगे बढ़ें कि मुसलमानों में इत्तिहाद की राह निकालना और उसके लिए आगे बढ़ना ये मज़मूम अमर है या महमूद है? पहली बात महमूद है, सबके नज़दीक महमूद है। जी, यहाँ तक आपने नाज़रीन मुलाहिज़ा किया, डॉक्टर साहब ने क्या बयान किया कि मुसलमानों में इस्लाह की राह निकालना महमूद अमल है या मज़मूम अमल है। अब हदीस दिखाते हैं आपको, जिस हदीस की ये बात कर रहे हैं, जैसा कि मैंने खुलासतन भी वो हदीस आपके सामने बयान की। इमाद भाई, देखते हैं कि वो हदीस क्या कहती है, फिर देखते हैं कि फ़हम डॉक्टर ज़ुबैर साहब दुरुस्त है या हज़रत आयशा की फ़हम दुरुस्त थी। रिवायत है मुस्नद इमाम अहमद इब्न हंबल में, वहाँ से ये ख़ुद भी पेश करते हैं, तो हम इसलिए वहीं से सबसे पहले आपके खिदमत में रखते हैं। मुस्नद इमाम अहमद इब्न हंबल शुएब अर्नऊद साहब की तहकीक के साथ इसकी ये 40वीं जिल्द है, मुअस्ससतुर रिसाला की ये छाप है। इसमें जब हम जाते हैं, पहले सनद को आप मुलाहिज़ा फरमाएँ। रिवायत का नंबर है 24,254। हद्दसना याहया अन इस्माइल हद्दसना कैस बिन अबी हाज़िम जो है वो रावी है। काल, क्या कहता है, रिवायत देखिएगा, और उधर से आपने डॉक्टर ज़ुबैर साहब की बात भी ज़हन में रखनी है कि लम्मा अकबलत आयशा बालगत मिया बनी आमिर लैलन, कि जब जनाब आयशा बनी आमिर का जो वो पानी यानी कुआं था एक जहाँ पे पानी था, वहाँ पर जब पहुँच गए, रात का वक्त था, नबहतिल किलाब, कुत्ते जो हैं वो भौंकने लग जाते हैं। कालत, कौन? हज़रत आयशा। जैसे कुत्तों के भौंकने को सुना, हज़रत आयशा कहती हैं अय्यो मा इन हादा, ये कौन सा पानी है? कालू माउल हवअब, ये हवअब का मकाम है, वहाँ का पानी है। कालत, अब हज़रत आयशा क्या कहती हैं? मा अदुन्नुनी इल्ला अन्नी राजिआ, वापस जाना चाहिए, मुझे वापस जाना चाहिए। अब देखिएगा नाज़रीन, तवज्जो कीजिएगा, जनाब आयशा फ़ौरन मुतवज्जे हो जाती हैं। अच्छा, कहती मुझे वापस जाना चाहिए। आगे क्या कहती हैं? फ़काल, उसके बाद बादु मन काना माअहा, वो अफराद जो तलहा ज़ुबैर उनके साथ थे, वो क्या कहते हैं? बल तक़दमीन फ़यराकिल मुस्लिमून फ़युस्लिहुल्लाहु अज़्ज़ा वजल ज़ात बैनहिम। आगे इन्होंने निशान दे कि आप जो है चलें आगे, आपको आगे बढ़ना चाहिए, अल्लाह ताला आपके ज़रिए मुसलमानों के दरमियान इस्लाह का कोई रास्ता निकाल देगा। क़ालत, अब देखें हज़रत ज़ुबैर की बात सुनने के बाद जनाब आयशा ने क्या कहा? क्या वही बात की जो आप तो कह रहे हैं ममदू अमल है? अगर ममदू अमल है तो जनाब आयशा आप जितनी फ़हम नहीं रखती थी, वापस क्यों जाना चाह रही हैं? फिर आगे बयान करती हैं कि मैं जो इनका क्या कहा, मा अदुन्नुनी इल्ला अन्नी राजिआ, मुझे वापस जाना चाहिए। ये तुमने जो बात की है, हव अब का मकाम है, कुत्ते भौंक रहे हैं, मुझे वापस जाना चाहिए। जनाब ज़ुबैर कहते हैं कि आप चलें आगे,
اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے جو ہے وہ کوئی اصلاح کا راستہ نکالے گا، مومنین کے درمیان، مسلمانوں کے درمیان کیا ہو جائے گی؟ صلح ہو جائے گی، مسلمانوں کے درمیان صلح ہو جائے گی۔ اچھا، اب ڈاکٹر زبیر صاحب کہتے ہیں بھائی یہ تو ممدوح عمل ہے، سب کے نزدیک ممدوح عمل ہے۔ حضرت عائشہ کے نزدیک ممدوح عمل نہیں تھا، البتہ کہتے ہیں جی سب کے نزدیک ممدوح عمل ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب یہ ممدوح عمل حضرت عائشہ کے نزدیک نہیں تھا۔ کیا کہتی ہیں کہ قالت، جناب عائشہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لها ذات یوم کیف باحداکن تنبح علیہا کلاب الحواب۔ رسول اللہ نے ایک دن جو ہے وہ کیا فرمایا تھا کہ اس وقت کیسی، یعنی کیا کیفیت ہوگی تمہاری جب حواب کے کتے تم پر بھونکیں گے، اس وقت تمہاری کیا کیفیت ہوگی۔ اب ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں رسول اللہ، اب جناب عائشہ جو ہیں وہ واپس جانا چاہ رہی ہیں، ان کو یہ ممدوح عمل نہیں لگ رہا، ٹھیک ہے۔ آگے وہ بیان دلیل دیتی ہیں کہ بھائی آپ ڈاکٹر زبیر صاحب جو آگے چل کے اسے ممدوح عمل کریں گے، کیوں ممدوح عمل کہہ رہے ہیں؟ کیوں بھائی آپ کے اس ممدوح عمل کے جواب میں رسول اللہ نے حدیث بیان کی ہے اور منع کیا ہے کہ جب حواب کے مقام پہ کتے بھونکیں تو اس کا رزلٹ کیا ہے؟ واپس جانا ہے۔ آگے بڑی عجیب و غریب تعویلات بھی کریں گے انشاءاللہ، اس حدیث کے مفہوم کو، متن کو ناظرین اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ اب اس کی سند کیا ہے اماد بھائی؟ شعیب ارناؤط صاحب نے کہا ہے اس کی سنادہ صحیح۔ صحیح کی تعریف میں کیا آتا ہے؟ صحیح کی تعریف میں ہے کہ راوی تام الضبط ہو، متصل ہو، عادل ہو، یعنی سلسلہ سند متصل ہو، منقطع کو تو نہیں کہا جاتا، پانچوں شرائط اس میں موجود ہوں۔ یعنی یہ بھی آپ نے ناظرین ذہن میں رکھنا ہے کہ صحیح کی تعریف یہ ہوتی ہے کہ وہ سند متصل ہونی چاہیے۔ ظاہر ہے جب متصل نہ ہو پھر تو اصل میں وہ صحیح کی تعریف وہاں پہ جو شرط ہے شرطی فاقد ہاں ہے۔ بس یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب ڈاکٹر زبیر صاحب نے جو یہ بات کی کہ حضرت عائشہ جو ہیں وہ اس کو ممدوح عمل، یعنی ممدوح عمل ہونا چاہیے تھا، جبکہ ہمارے یہی ڈاکٹر صاحب قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ کرنا فی بیوتکن، کہ اے نبی کی بیویوں تم اپنے گھر میں رہو۔ قرآن نے ایک ممدوح عمل بتایا ہے، ڈاکٹر صاحب آپ اس کو کیوں پسے پش ڈال رہے ہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ نبی کی بیویوں کو گھر میں رہنا چاہیے، آپ نبی کی بیوی کو میدان میں لے کے جا رہے ہیں، کس لیے کہ جی صلح ہو جائے، اور اس صلح کے اوپر کوئی شواہد بھی موجود نہیں ہے، صلح ہوئی ہو، 30,000 بندہ قتل ہو گیا، 20-30 ہزار بندہ قتل ہو جاتا ہے، اور یہ صلح کی کوشش کی جا رہی تھی، ٹھیک ہے۔ اور آگے چل کے ایک بڑی عجیب و غریب بات بھی کرتے ہیں کہ کچھ شرارتی لوگوں نے یہ کام کیا اور جنگ ہو گئی، تو یہ آپ کو کہاں سے پتہ چلا؟ وہ بھی انشاءاللہ آگے بیان کریں گے۔ ہاں تو اب چلتے ہیں کہ کرنا فی بیوتکن، قرآن کی مخالف آپ ایک ممدوح عمل پیش کر رہے ہیں، اور خود رسول اللہ کی مخالفت کر رہے ہیں آپ لوگ، کہ رسول اللہ نے اپنی بیویوں کو متنبہ کیا تھا کہ کیا اس وقت تمہاری کیفیت ہوگی جب حواب کے کتے تم پر بھونکیں گے، اور حضرت عائشہ متوجہ ہو گئی، واپس جانا چاہتی تھی، لیکن حضرت عائشہ سے زیادہ کون سمجھتے ہیں؟ ڈاکٹر زبیر صاحب۔ کیوں؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے پی ایچ ڈی کر رکھی ہے، ان کی تو تھی نہیں، حضرت عائشہ نے نہیں کی ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ لوگ کہتے ہیں کہ فہم سلف کے مطابق ہم چلنے والے لوگ ہیں، فہم سلف مقدم علی فہم خلف، یہ کہ یہاں پہ برعکس ہے، رسول اللہ کی مخالفت، اس کے بعد قرآن کی مخالفت، اور اس کے ساتھ ساتھ خود جناب عائشہ اتنی نہیں سمجھتی تھی کہ بھائی ممدوح عمل ہے، وہ کہتی ہیں نہیں بھائی کائے کا ممدوح عمل ہے، رسول اللہ نے یہ بیان کیا تھا۔ اچھا اب چلتے ہیں، دیکھیں یہ دو ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر زبیر صاحب کے ساتھ والا بھی ڈاکٹر ہے، وہ ہاں وہ بھی ڈاکٹر ہیں، دیکھتے ہیں۔ اچھا وہ والے ڈاکٹر نہیں ہے ٹیکے شیکے والے، یہ دوسرے ہیں، یہ اگلا ان کا سنیں، یہ ملاحظہ کریں اگلی چیز۔ بعض اوقات وہ یا پھر ایسی حدیث لے لیتے ہیں جس میں محدثین کا اختلاف ہے، کسی نے صحیح کہہ دیا تو وہ جان بوجھ کے تحقیق کی بنیاد پر جان بوجھ کے اسی محدث کو لیں گے جو ان کے نظریے کے مطابق۔ یہ ناظرین آپ نے ملاحظہ کیا اماد بھائی، بڑی عجیب و غریب بات۔ اب دیکھیے گا کہ یہ خود اس بات پہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کہ آپ کیونکہ مرزا صاحب کو جواب دے رہے تھے کہ آپ حدیث میں جب جاتے ہیں تو جس حدیث کو کسی ایک محدث نے صحیح کہا ہوتا ہے آپ انتخاب کرتے ہیں، فقط اسی کو لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی محدثین یا جمہور محدثین جنہوں نے اس کو ضعیف کہا یا اس پہ اس کی اعتنا نہیں کی، آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ابھی دیکھیے گا ناظرین، دیکھیے گا، توجہ کیجیے گا، جتنے بھی ہمارے برادران اہل سنت ہیں، دیکھیے گا کہ کس قدر چلاکی سے کام لیا جاتا ہے۔ خود ڈاکٹر زبیر صاحب ایک فرد جس نے اس روایت کے متعلق کوئی اس پہ یعنی جرح کی ہے اس کو پکڑیں گے اور مد مقابل جمہور محدثین کو چھوڑ دیں گے، خود وہ یہ کام کریں گے۔ یہ انہوں نے سند کے حوالے سے یاد کیجیے گا، کیونکہ ابھی ہم اس طرف نہیں جاتے، ساتھ ساتھ آپ نے اذہان میں رکھے، کیونکہ آگے انہوں نے اور بھی اس طرح کی گفتگو کی، اس کی طرف چلتے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیں اگلا کلپ۔ اس میں ہم نے تفصیل سے بیان کیا ہے کہ جنگ کرنے کے ارادے سے یہ لوگ نہیں نکلے تھے اور جنگ اتفاقاً ہو گئی۔ جنگ کرنے کے ارادے سے نہیں نکلے تھے، وہ تلواریں زرہ یہ اس مقام پہ پہنچے، جنگ جمل والے مقام پہ پہنچے، وہاں پہ لگا ہوا تھا اتوار بازار، وہاں پہ انہوں نے اپنے بندے بھیجے کہ بھائی اب تو کیونکہ جنگ چھڑنے والے، جاؤ تلواریں لے آؤ، وہ تیر لے آؤ، وہ نیزے لے آؤ، وہ چیزیں لے آؤ کہ جس سے طلحہ شہید کیا جائے گا۔ نہیں، اس کے اوپر دلیل ان کے پاس کیا ہے؟ دلیل کیا ہونی چاہیے؟ صلح سے ارادے کے اچانک اتفاق۔ بھائی آپ اگر یہی بات ہے تو پھر تو شہباز بھائی میں کہہ سکتا ہوں کہ احد میں ابو سفیان جو ہے نا جنگ کے ارادے سے نہیں آیا تھا، وہ تو صلح کے ارادے سے تھا، ایسے ہی مسلمانوں کے ساتھ اتفاقاً جنگ ہوئی۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ مثلا وہ خیبر میں جو رسول خدا گئے تھے
ان کے ساتھ جنگ کے ارادے سے گئے ہی نہیں تھے. یہ تو بیچ میں جو ہے وہ خیبر کے یہودی ایسے ہی بیچ میں وہ قتل ہوئے اور پورا قلعہ جو ہے مسلمانوں کے ہاتھ. صلح کس کے ساتھ کرنی تھی؟ امام علی کے ساتھ کرنی تھی. کس کے ساتھ آپ نے ڈاکٹر زبیر صاحب نے کس کے ساتھ صلح کرنی تھی؟ اس کے علاوہ ایک اور بھی, یہ صلح امام علی کے ساتھ اگر کرنی تھی تو امام علی کہاں تھے؟ تو مدینہ میں تھے. وہاں پہ جاتے جا کے مکہ تو مدینہ کے قریب ہے, یعنی مکہ سے اٹھ کر آپ جا رہے ہیں کہاں پہ؟ بصرہ. بصرہ کدھر ہے؟ آپ میپ جا کے دیکھیں, بصرہ ایران کے بارڈر پہ ہیں, یعنی سعودی عرب سے اٹھ کر, حجاز سے اٹھ کر ایران کے بارڈر پہ آ رہے ہیں صلح کے لیے, اور جس سے صلح کی جاتی ہے وہ مدینے میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں, اور حضرت عائشہ کو مدینے تک مدینے لے جاتے ہیں آپ حضرت عائشہ کو صلح کروانے کے لیے. کم سے کم وہ تعویل کریں جو قرینہ قیاس ہو, کم سے کم عقل اور منطق اس کو تسلیم کرتی ہو. آگے دیکھیے گا اچھا, اس سے بھی بڑھ کر نہیں, مدینہ میں ہی بیٹھے ہوئے افراد جناب طلحہ اور زبیر وہاں سے صلح کی خاطر, مولا علی سے صلح کی خاطر نکل کر مکے جاتے ہیں, پھر مکہ سے بصرہ جاتے ہیں صلح کی خاطر, پھر وہاں پہ اتفاقاً جنگ ہو جاتی ہے. اتفاقاً جنگ ہو جاتی ہے اور ایک دم سے آسمان سے تلواریں نیزے نازل ہوتے ہیں اور کہتی ہیں کہ جناب طلحہ کو شہید کر دو, باقی 20-25 ہزار بندہ جو ہے نا وہ ویسے ہی قتل ہو جائے. صلح میں مر جاتے ہیں. 10-12 ہزار تو ہیں, 10-12 ہزار ایسے ہی. چلیں جی آگے سنتے ہیں, آگے کیا بیان کرتے ہیں, سنیے گا. اور کیسے ہو گئی اس میں ہم نے تفصیل سے بات کی ہے کہ وہ شرارتی لوگ تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی جو کیمپ میں تھے, جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا. یہ مالک بن حارث اشتر نخی اور اس کے جو ساتھی تھے, تو انہوں نے حضرت جو ہے وہ طلحہ اور زبیر اور ام المومنین رضی اللہ عنہم کے لشکر پہ رات کے اندھیرے میں حملہ کر دیا تھا, جس کی وجہ سے وہ جنگ اتفاقاً چھڑ گئی. اور میری گزارش ہے آپ ناظرین کو یہ بھی بتا دیں. اچھا جی, ابھی امام بھائی آپ نے ملاحظہ کیا بڑی عجیب و غریب بات. پہلے تو ایک کی کہ بھئی اچانک جنگ ہو گئی, پھر کہا کہ کچھ شرارتی لوگ تھے جو کس کے کیمپ میں تھے؟ امام علی علیہ السلام کے کیمپ میں. اہل سنت کا اجماعی عقیدہ ہے کہ جو یہ جنگیں ہوئیں, جنگ جمل ہوئی, جنگ صفین ہوئی, اس میں حق پر کون تھا؟ مولا علی علیہ السلام. پہلا نقطہ یہ ہے کہ آپ اس کو حق پہ قرار دے رہے ہیں جس کی سپاہ میں, جس کی فوج میں شرارتی لوگ موجود ہیں. بھائی جس کی سپاہ میں شرارتی لوگ موجود ہوں آپ اس کو حق پہ قرار دیں گے, پہلی چیز. دوسری چیز یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ امام علیہ السلام کے سپاہ میں کچھ شرارتی لوگ تھے. یہ آپ کو پتہ چل گیا شرارتی لوگ تھے, انہوں نے جنگ چھیڑ دی. وہ صحابہ کہ جو درجہ کمال تک پہنچ گئے کہ رسول اللہ نے اپنے بعد جو خلافت کا منصب تھا وہ انہی کے سپرد کر دیا کہ بھائی تم دین اسلام جو میں نے 23 سال کا عرصہ لگا کر ایک عمارت کھڑی کی ہے, تم لوگ سنبھالو اس کو, کیونکہ تم درجہ کمال تک پہنچ چکے ہو. لیکن یہ درجہ کمال تک پہنچ جانے والے لوگ کہ جن کی عقل کمال تک پہنچ گئی, وہ صحابہ, آپ کے صحابہ, ان کو نہیں پتا چلا کہ بھئی یہ شرارتی لوگ جو ہیں وہ جنگ کروا رہے ہیں. کسی کو پتہ نہیں چلا. یہ ڈاکٹر زبیر صاحب کو 14ویں صدی میں آ کے انکشاف ہوتا ہے ان کے لیے آپ یہ سمجھیں مکاشفہ ہوا یا ان کے اوپر الہام ہوتا ہے کہ بھائی وہ شرارتی لوگوں کی وجہ سے جنگ ہو گئی تھی. ان میں سے کسی کو پتہ نہیں چلا اور کسی نے اس کا ذکر بھی نہیں کیا. جناب عائشہ گریا کرتی رہی ہیں, ڈاکٹر صاحب میں بھی آپ کی خدمت میں رکھوں گا, وہ روتی رہی ہیں کہ میں کیوں نکلی تھی. اتنا روتی تھی کہ وہ جو ان کا نقاب یا وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یعنی روسری کہہ لیں یا آپ اسکارف کہہ لیں, وہ گیلا ہو جاتا تھا, ان کا لباس گیلا ہو جاتا تھا. وہ کہتی کہ نہیں بھائی میں تو صلح کے لیے گئی تھی, ممدوح عمل تھا, ممدوح عمل پہ کون گریا کرے گا, میں تو صلح کے لیے گئی تھی. کچھ شرارتی لوگوں کی شرارت تھی, اگر گریا کرنا ہے وہ شرارتی لوگ گریا کریں. اگر کوئی عقاب ہوگا کسی کو, کوئی مسئلہ ہوگا تو ان شرارتی لوگوں کو ہونا چاہیے. وہ جناب عائشہ کس چیز پہ پشیمان تھی؟ اچھا, یہ کہہ رہے ہیں کہ جو شرارتی لوگ ہیں وہ حضرت علی کے لشکر میں تھے. ہاں, میں ایک سوال پوچھتا ہوں, ممکن ہے آپ بعد میں یہ بیان بھی کروں, کہیں آپ کے مطالب میں پہلے بیان نہ کروں. مجھے ایک سوال ہے کہ جناب طلحہ کو کس نے قتل کیا؟ طلحہ کو مروان نے قتل کیا. تو مروان علی کے لشکر میں تھا کیا؟ وہ ہم قاتلین عثمان میں بیان کر رہے ہیں. ہاں, وہ مروان کے علی کے لشکر میں تھا شاید ان کے ہاں, یعنی آپ کے جو ہے عشرہ مبشرہ کے ایک فرد کو ایک شخص قتل کر رہا ہے اور وہ جناب عائشہ کے لشکر میں ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں نہیں جو شرارتی لوگ ہیں وہ مولا علی کے لشکر میں. ایسا تو کہ نہیں بنتا, بات ہی غلط ہے. یہاں تک متن کی بات تھی کہ جو انہوں نے متن کے حوالے سے کچھ چیزیں پیش کی, نہایت عجیب و غریب تعویلات. آگے اگلا کلپ ان کا جو ہے وہ سماعت فرمائیں کہ یہاں پہ کیا بیان کرتے ہیں ہمارے ڈاکٹر زبیر صاحب. ہماری وہاں پہ آ گئی ہے ایپیسوڈ کے اندر. اچھا, اب ہم آتے ہیں اس روایت کی سند کی طرف. تو جہاں اس کی سند کی بات ہے تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مسند احمد ہم نے نکالی ہے. تو امام احمد کہتے ہیں حدثنا یحییٰ ان اسماعیل حدثنا قیس. ٹھیک ہے, تو یہ قیس ہے جو تابعی ہے جو یہ روایت بیان کر رہا ہے. قیس جو تابعی ہے اس کے بارے میں عام طور پہ رائے صحیح یہی ہے کہ یہ ثقہ راوی ہے. لیکن ایک بہت بڑے امام ہیں جرح و تعدیل کے جن کا نام ہے یحییٰ بن سعید القطان. اچھا, آپ ان کی بزرگی کا اس بات سے اندازہ لگائیں کہ امام بخاری کے استاد ہیں علی بن مدینی, اور علی بن مدینی کے استاد ہیں یحییٰ بن سعید القطان, یعنی امام بخاری کے دادا استاد ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ائمہ جرح و تعدیل میں سے بہت بڑے امام ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو قیس ہے نا, اس کی کچھ روایات جو ہیں وہ منکر ہیں.
अच्छा, लेकिन सिक्का की रवायात कैसे हो जाती हैं, वो हम आगे आ रहे हैं। उसके मुनकर होने की वजह पे हम आगे चल के गुफ्तगू करते हैं। उस पर अली बिन मदीनी अलैहि रहमा ने भी गुफ्तगू की है। तो अली बिन मदीनी अब ये कहते हैं, और ये अली बिन मदीनी वो हैं कि इमाम बुखारी कहते हैं कि जिसके सामने भी मैं बैठा तो मुझ पे उसके इल्म का रोब नहीं पड़ा। अच्छा, मतलब मैं किसी के इल्म हदीस से मरूब नहीं हुआ। इमाम बुखारी अलैहि रहमा ये कहते हैं जिसके पास भी मैं गया, मतलब बड़े बड़े असाज़ा से मैंने इल्म हासिल किया, सिवाय अली बिन मदीनी के। अच्छा, जब मैं इनके सामने बैठता था तो इनसे मैं रोब में आ जाता था। माशाअल्लाह। ठीक, तो अच्छा, ये वो अली बिन मदीनी है। ये कहते हैं कि काल अली याह्या, मुझसे मेरे उस्ताद याह्या बिन सईद ने कहा कैस बिन अबी हाजिम जो है वो मुनकरुल हदीस है। ठीक है, फिर उन्होंने कहा कि इसकी कुछ अहादीस जो है वो मुनकर है। उनमें से कौन सी हैं? हदीस किलाब बिल हवा। तो मुनकर भी बता दीजिए नाज़रीन को हाँ, आसान अल्फाज में। जी जी। मुनकर जो है ना, आप यूँ कह लें कि ज़ईफ़ रवायत की एक किस्म है। उसूली हदीस में हम पढ़ते हैं जो ज़ईफ़ या वीक रिपोर्ट जिसे कहते हैं, उसकी मुख्तलिफ किस्में कैटेगरीज हैं। उनमें से एक मुनकर है नकारत से। नकारत कहते हैं अजनबीपन को, यानी वो हदीस जिसके सनद में या मतन में अजनबीपन हो और मुहद्दिस उसके उस अजनबीपन की वजह से उस पे ज़ौफ़ का हुक्म लगा दे। चलें जी, अब इन्होंने एक अच्छा इक़दाम किया, मतन में तो कामयाब ना हो पाए, तो अब आकर इन्होंने हदीस की सनद के ऊपर एतराज़ किया। बहुत अच्छा कि आपने हदीस की सनद को आगे छेड़ा है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इल्म हदीस आपका खुद आपके उलमाए अहले सुन्नत ने जो कवायद बयान किए हैं उसके मुताबिक ये हदीस सही है या ये हदीस सही नहीं है। अगरचे एक तस्हीह जनाब शुएब अरनाउत साहब के हम दिखा चुके हैं, हम फ़कत तस्हीहात पे गुजारा नहीं करेंगे कि हम कहेंगे जनाब फ़लाँ बंदे ने सही कहा, फ़लाँ बंदे ने सही कहा। हाँ, नहीं, हम इस पर इक्तफा नहीं करेंगे डॉक्टर साहब। इंशाअल्लाह मुकम्मल इसका ऑपरेशन फरमाएंगे और घर तक छोड़ कर आएंगे। अच्छा, अब जनाब इन्होंने बात की जो अहम नुक्ता था कि याह्या बिन सईद अल-कत्तान ने इस रिवायत को मुनकर कहा है। ये रिवायत क्या है? मुनकर है। किसने? जनाब कत्तान साहब ने। जब ना हमारे जितने भी नाज़रीन हैं दिक्कत फरमाएंगे कि जब भी मुनकरुल हदीस बयान किया जाता है, पहली बात है मुनकरुल हदीस जरह मुफस्सर नहीं है अक्सर मकामात पर, क्योंकि हर एक ने मुनकरुल हदीस का माना अपने हिसाब से लिया है, तो ये हर मकाम पे जरह मुफस्सर नहीं है। तो देखा जाता है चूँकि बुखारी के नज़दीक मुनकरुल हदीस का माना यह है कि जो शख्स मुनकरुल हदीस हो उससे रिवायात लेना हराम है, और बकौल इनके अपने अहले हदीस उलमा के मुताबिक बुखारी मुताबिअत में भी उससे रिवायत नकल नहीं करते। ठीक है, जबकि हकीकत इसके बरखिलाफ है। वो हम उलवान बिन दाऊद वाली रिवायत में वजाहत कर चुके हैं, जो जनाब अबू बकर की पश्चिमानी वाली रिवायत है, उसमें हम इस मुनकरुल हदीस पे तफसीली गुफ्तगू की हमने। तो वहाँ उनके नज़दीक मुनकरुल हदीस का ये माना होता है। बाज़ मकामात पे क्या होता है, बाज़ मकामात पर देखना पड़ता है कि जनाब कत्तान के नज़दीक मुनकरुल हदीस का क्या माना था, चूँकि मुतक़द्दिमीन के यहाँ मुनकरुल हदीस का माना और था, मुताखिरीन के यहाँ और है। तो खुद देखते हैं कि ये जो कत्तान साहब की बात कर रहे हैं इनके नज़दीक मुनकरुल हदीस का माना क्या है। अगर हम वो समझ लेंगे इंशाअल्लाह मसला हल हो जाएगा। और अगर डॉक्टर ज़ुबैर साहब जो हैं वो लजबाजी का मुज़ाहरा नहीं करते, चूँकि अहले इल्म अफराद में से हैं और मुतवज्जे हो जाते हैं इस चीज़ की तरफ, रुजू भी करें। किताबुल इलल इसके जनाब इब्न अबी हातिम राज़ी साहब की। अच्छा, जब हम इस पे जाते हैं तो यहाँ पे तफर्रुद के ज़िम्न में क्या बयान करते हैं, मुलाहिज़ा फरमाएं सफ़ा नंबर 110 पे क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि हम खुलासा बयान करते हैं कि अन्न नकारा, जो नकारत है, ये जो बयान कर रहे थे ना नकारत अजनबीपन, ला तदूलु इंदा याह्या अल-कत्तान, याह्या कत्तान के नज़दीक जब कोई नकारत वाक़े हो जाए किसी हदीस में, और इमाम अहमद के नज़दीक और बरदीजी साहब के नज़दीक वग़ैरह मिनल मुतक़द्दिमीन, और इनके अलावा दीगर मुतक़द्दिमीन के यहाँ ये नकारत ज़ायल नहीं होती, मगर ये नकारत ख़त्म हो जाती है बिल मुताबिअ, जब मुताबिअत में आप कोई और इस रिवायत ले आएँ, एक और रावी जो है वो इस रिवायत को बयान कर रहा हो, उसकी मुताबिअत मौजूद हो, तो ये रिवायत नकारत से निकल जाएगी, तो इसके ऊपर मुनकरुल हदीस का हुक्म नहीं लगेगा। तो ये आपने याह्या बिन कत्तान के नज़दीक मुनकरुल हदीस का माना देखा। अब एक कदम आगे बढ़ते हैं, क्या आया इसकी मुताबिअत मौजूद है या नहीं, यानी किसी और ने कैस के अलावा किसी और ने इस रिवायत को बयान किया या नहीं किया, वो हम आपकी खिदमत में बयान करते हैं। तो हम देखते हैं जनाब एक और तरीक से हमें यह रिवायत मिलती है, मुलाहिज़ा करें। अल-मतालिबुल आलिया इब्न हजर अस्कलानी अमीरुल मुमिनीन फिल हदीस, मुताखिरीन में जिसको लक़ब दिया जाता है वो ये शख्सियत है अल-मतालिबुल आलिया। इसमें जब हम जाते हैं इसकी अल-मुजल्लद सामिन अशर, इसकी 18वीं जिल्द, बाब वक़अतिल जमल, रिवायत नंबर 4400 4400 उर्दू में 4400 साड़ी ज़बान। अबू बकर वकी इसाम बिन कुदामा बजली अन इक्रमा, वो इब्न अब्बास से रिवायत नकल करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया तुम में से कौन साहिबतुल जमल अदबब, यानी वो कौन तुम में से मेरी बीवी होगी कि जो साहिबतुल जमल होगी, यानी वो एक ऊँटनी पे सवार होगी जो बड़े बालशाल होंगे उस ऊँटनी के। युक्तलु हौलहा कत्ल कसीरा, उसके इर्द गिर्द तो लोग कत्ल होंगे, तंजु बादमा कादत, लेकिन वो खुद जो है बच जाएगी। आया ये हदीस जो हमने एक और सनद के साथ पेश की है, क्या कहते हैं,
सहीहुन बिहादल इस्नाद रुवातुहु सिकात। ये हदीस क्या है? सही है। हैसमी साहब ने मजमा ज़वाइद में नकल की है बाजार से, और रवाहु बाजार बरिजालहु सिकात, और उन्होंने भी क्या कहा है, इसकी सनद क्या है? सही है। तो ये एक और रिवायत जो उसकी मुताबिकत में है, तो लिहाजा वो नकारत यहाँ पे तो इमाद क्या हो जाती है? दुरुस्त खत्म हो जाती है। नकारत जो आपने इतराज़ किया था कि याहया बिन कत्तान ने इसको क्या कहा है जनाब? मुनकर, हाँ मुनकर कहा है, तो खत्म हो जाती है, क्योंकि मुताबिकत मौजूद है। मुताबिकत मौजूद है। दूसरी चीज़ है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, जैसा कि हमने वहाँ पे बयान किया, मुनकर की जो मुख्तलिफ तारीफ़ें हैं, मैं अपने नाज़रीन के लिए बयान कर देता हूँ कि देखें, मुलाहिज़ा करें, मुनकर क्या होता है? अगर इसको हम थोड़ा सा जूम कर लें, ये मैंने मुख्तलिफ जो है, हाँ क्या है जी? पहली तारीफ़ मुतलक, यानी मुतलकन तफर्रुद, यानी वो रावी बयान करने में क्या वक्त उसी का तफर्रुद है, यानी हदीस जिसमें एक शख्स क्या है? मुतफर्रिद हो। अच्छा, ये मुकदमा इब्ने सलाह ने इसको बयान किया है, वला युअरफु मतनुहु मिन गैरि रिवायतिही, इस रिवायत का जो मतन है उस मर्द के अलावा, उस रावी के अलावा किसी और से ना मिलता हो। ये मुकदमा इब्ने सलाह में तवज्जो करनी है। दूसरी तारीफ नंबर बी में आ जाए, तफर्रुद हो लेकिन वो रावी ज़ईफ हो। पहले में मुतलक तफर्रुद मुराद थी, दूसरे में क्या है? ज़ईफ रावी का तफर्रुद। ये ज़हाबी साहब के अल-मुक़दा में बयान किया। तीसरी मुनकर हदीस की क्या तारीफ है? सी नंबर, तफर्रुद हो ज़ईफ का और सिका की मुखालफत कर रहा हो। तीसरी तफर्रुद नहीं है, एक तो रावी ज़ईफ है, सिका की मुखालफत भी है। अच्छा, तीन तारीफें। तारीफ नंबर डी, चौथी तारीफ क्या है? तफर्रुद हो उस रावी का, खफीफुल ज़ब्त हो, वो रावी क्या है? खफीफुल ज़ब्त हो। हाँ, तो पस नाज़रीन यहाँ पे हमने जैसा कि बयान किया है, आपने कदरे मुश्तरक जो है वो नकारत में तफर्रुद है जी, तफर्रुद है, क्योंकि बाकी जो कयूद लगाई हैं, रावी ज़ईफ हो यहाँ पे नहीं है, सिका की मुखालफत हो यहाँ पे नहीं है, खफीफुल ज़ब्त हो यहाँ पे नहीं है। तो मुनकर रिवायत की जो मुनकर हदीस रावी होता है उसकी कोई शर्त भी यहाँ पे पूरी नहीं होती सिवाय तफर्रुद के। तफर्रुद हमने दूर कर दिया कि उसकी मुताबियत आपके सामने पेश कर दी। तो यहाँ तक ये चीज़ नहायत वाज़ेह हो गई कि जो आपने तफर्रुद और यानी मुनकर हदीस का एक माना बयान किया वो नहायत गलत था और उसकी जानिब आपको शायद तवज्जो नहीं थी। तो यहाँ तक इमाद भाई बात खत्म हो गई। एक कदम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि आगे इन्होंने क्या गुफ्तगू की है। मुलाहिज़ा फरमाएं हमारे डॉक्टर ज़ुबैर साहब की आगे की गुफ्तगू बड़ी दिलचस्प है। अच्छा, इसको एक और तरह से हम समझते हैं, ये तारीख़ बगदाद है। इसमें एक रावी कहता है कि मैंने अली बिन मदीनी से ये सवाल किया, ठीक है, हज़रत अली बिन मदीनी से अलैहि रहमा, कि मुझे ये बताएं कि क्या वो शाहिद अल जमल, जंग जमल में हाजिर था कैस? जी, मैंने कैस के बारे में सवाल किया अली बिन मदीनी से, तो उन्होंने कहा ला नहीं, जंग जमल में वो मौजूद नहीं था। कौन? कैस, जो इस हदीस का रावी है। अब जब इस हदीस का रावी जो कैस ताबी है वो जंग जमल में मौजूद नहीं है, ये कौन कह रहा है? अली बिन मदीनी, इमाम बुखारी के उस्ताद। तो वो रवायत कैसे बयान कर सकते हैं? अच्छा, यानी वो शाहिद वाक़या नहीं है, जिसे हम कहते हैं आई विटनेस नहीं है। अगर उन्होंने सुनी हो तो फिर वो उसका भी नाम ले। हाँ, तो हाँ, अब बात यह है कि सनद में है इनकिता, इसकी सनद में है इनकिता, ठीक है। तो अब देखें कि यहाँ पे ये जो रवायत हमने खोली है मुस्नद अहमद से, कि इमाम अहमद कहते हैं हमसे याहिया ने बयान किया, वो इस्माइल से, वो कहते हैं हमसे कैस ने बयान किया। कैस ने कहा है, क्या कहा है कि जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है वो बनु आमर के घाट पे पहुंची एक रात को, तो वहां कुत्ते भौंके, ये कैस ने कहा है जी। अब कैस वहां पे मौजूद नहीं था, नहीं है, कैस वहां पे मौजूद नहीं है, आई विटनेस कैस साहब नहीं है और रिवायत बयान कर रहे हैं कैस साहब। अब कैस साहब जो है जब आई विटनेस नहीं है तो रिवायत क्या हो जाएगी? मुनक़ते। लिहाजा दूसरे एंगल से डॉक्टर साहब ने इतराज़ करने की कोशिश की, मुनकर हदीस वाला हमने इनका इतराज़ ख़त्म कर दिया और अब आए हाँ, ये तो नहायत मदह का खेज़ एतराज़ है। अगर कोई भी शख्स इल्म हदीस से ज़र्रा बराबर भी आशनाई रखता हो तो उसके लिए ये 2/2 था। यानी मैं खुद बजाते खुद मुझे इसके जवाब में को ज़रा भी मेहनत नहीं करनी पड़ी, मैंने सुनते ही कहा कि मैंने कहा ये तो एक नहायत सतही किस्म का एतराज़ है जिसका जवाब देना बहुत आसान है। इसके ऊपर कोई दलील उन्होंने दी कि वो जमल में नहीं था? हाँ, वो बयान कर रहे हैं कि तारीख़ यानी शाहिद अल जमल नहीं था, अली बिन मदीनी से नकल किया उन्होंने कि जमल का शाहिद नहीं था। हम कहते हैं ठीक है नहीं था जमल का शाहिद, लेकिन ये नहीं कहा कि ये रिवायत नकल करने के हवाले से बात नहीं कर रहे, वो लेकर आए हैं कि ये कैस जो है जमल का शाहिद नहीं था, ये वहाँ पे मौजूद नहीं था, ये बयान कर रहे हैं। खूब, हमें इस पर कोई इतराज़ नहीं था, कोई मसला नहीं है। अच्छा, लेकिन ये रिवायत जो बयान कर रहा है, ये रिवायत जनाब आयशा से 2298 रिवायात कैस किससे नकल करता है? यानी मजमुआ अहादीस अहले सुन्नत में 2200 तकरीबन 2300 रिवायात मैं आपको दिखाता हूँ अभी, वो जनाब आयशा से हैं। अब इस रिवायत में वो कहते हैं, अगर वो उससे भी सुन रहा होता जनाब आयशा से तो कहता है अन आयशा तो नहीं कहा। इसके हम 2 तरह से जवाब देते हैं आपको, डॉक्टर साहब 2 तरह से जवाब देंगे। पहली चीज़ कि खुद इस रिवायत में हमें मिलता है कि ये किससे नकल करते हैं? जनाब आयशा से नकल करते हैं इस रिवायत को, वो हम आपकी खिदमत में रखते हैं अभी कि ये रिवायत जनाब आयशा से भी मिलती है। अच्छा, आ जाएँ जनाब, मुलाहिज़ा फरमाएँ इमाद भाई, किताब का नाम है मुस्नद आयशा, ये,
उम्मुल मोमिनीन आयशा, मुस्नद आयशा, किसकी तारीफ है? जलालुद्दीन सयूती साहब। सयूती साहब की। अच्छा, जब हम इसमें जाते हैं तो यहाँ पर तवज्जो कीजिए, सफ़ा नंबर 83 पे रिवायत वही है कि तुम में से कौन होगा कि जिस पर किलाबुल हौअब भौंकेंगे, तो हारून अबी खालिद अन कैस बिन अबी हाजिम अन आयशा, ये आयशा से सिमा है। ये चीज़ आयशा से, हम इसको इंशाल्लाह दो तरीक़ों से जवाब देंगे इनको कि अन आयशा की यहाँ पर तस्रीह मौजूद है कि वो आयशा से नकल कर रहे हैं, और ये रिवायात इनका सिमा भी साबित है, वो भी आपकी खिदमत में रखते हैं। दूसरी किताब किताबुल फितन जनाब मरवज़ी साहब की, ये जो हदीस आपने पहले पेश की उसकी सनद ठीक है, यजीद इब्न हारून वगैरह वाली? हाँ उसकी सनद, इसकी सनद ठीक, हाँ इसकी सनद में कोई इश्काल नहीं, अलबत्ता जो ये किताबुल फितन वाली है इसकी सनद मुनक़ती है। अच्छा, ठीक है, दुरुस्त है। अच्छा, इस हाँ माज़रत के साथ ये थी मुस्नद आयशा की रिवायत। हाँ ये मुस्नद आयशा की रिवायत है कि डायरेक्ट वो नकल कर रहे हैं, क्योंकि मुस्नद आयशा है, खुद बयान कर रहे हैं कि ये जो रिवायत है अन आयशा, ये जनाब आयशा से है। हाँ यानी जनाब आयशा खुद इस रिवायत को बयान कर रही हैं कि ये वाक़या जो कुत्तों के भौंकने वाला ये हुआ था, और ये वाक़या आगे से हाजिम बयान कर रहे हैं। और जो दूसरी मैंने आपको रिवायत दिखाई माज़रत के साथ, ये थी किताबुल फितन मरवज़ी साहब से। हो गई। हाँ बस इन किताब वाली बात खत्म हो गई इस तरह से कि कैस इब्न अबी हाजिम ने वो जमल में न भी हो तब भी चूंकि उसने रिवायत जनाब आयशा से ली है, जनाब आयशा तो जमल में मौजूद थी ना, या उनके भी इनकार और करेंगे? कहा जाए कि शायद इनका समा साबित ना हो। मुलाहिज़ा फरमाए सैर व अलाम नुबला किसकी? शमसुद्दीन ज़हाबी साहब की। इसमें जब जाते हैं कैस बिन अबी हाजिम अल आलिम अथिका अल हाफिज़, किन से रिवायत करता है? ये अशरा मुबशरा में से 9 से तो इसने रिवायात नकल की हैं, और कौन है जनाब? आयशा। और जनाब आयशा से भी ये रिवायात नकल करता है, और मैं तादाद आपको बता चुका हूँ कि कितनी तादाद में ये रिवायात नकल करता है। सही। तो बस यहाँ तक कि आयशा से इन्होंने ये रिवायत नकल की हो, इसकी हमें तायीद मिलती है दीगर किताबों से। वहाँ पर मुस्नद में तस्रीह नहीं है, खुद कैस बयान कर रहा है। ठीक है, आई विटनेस ना होने के बावजूद भी अगर कोई रावी किसी से उसका समा साबित हो और कसरत से रिवायात नकल करता हो, आया उसकी रिवायत मुनक़ते होंगी? कतअन मुनक़ते नहीं होंगी, ज़ाहिरी तौर पर मुरसल होंगी, लेकिन वो दर हकीकत क्या होगा? वो इत्तिसाल होगा। दलील, अब हम दूसरी दलील देते हैं अपने डॉक्टर साहब को। मुलाहिज़ा फरमाइए डॉक्टर साहब, आपको हम लेके चलते हैं आपकी सबसे सही किताब अल जामिउ सही, कौन सी जी? सही बुखारी। सही बुखारी में जाते हैं तो इमाद भाई रिवायत का नंबर है 4177। अन ज़ैद इब्न असलम अन अबी, असलम रिवायत कर रहा है अभी से, यानी ज़ैद बिन असलम रिवायत कर रहा है अपने वालिद से, यानी असलम से। असलम क्या कहता है कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यसीरु फी बाद अस्फार व उमर इब्न अल खत्ताब यसीरु मअहु लैला। अब ये जो रिवायत नकल की जा रही है कि रसूलुल्लाह बाद सफ़रों में जो है वो जाते थे और हज़रत उमर उनके साथ होते थे, ये जो बात है, हालांकि असलम तो सहाबी ही नहीं है, असलम साहबी नहीं ये है। तो कहते हैं, अहले सुन्नत कहते हैं नहीं है सहाबी। हाँ नहीं, अगर लहू सहाबी इदराक नहीं तो है, इसके लिए इदराक अगर है। वो सहाबी नहीं है असलम, तो उसने कैसे मालूम किया कि रसूल खुदा जा रहे थे बाज़ औक़ात बाज़ रातों को, और जनाब उमर भी उनके साथ थे? ये कहाँ से मालूम? अच्छा, चूंकि ये जनाब उमर की फजीलत में होगी ना, तो सही बुखारी ने भी नकल की है, इन्होंने भी ली है। अच्छा, अगर यही इसी सनद के साथ रिवायत कुछ और होती जो शियों के फ़ायदे में होती, तो ये कह रहे थे नहीं नहीं ये ठीक नहीं है। चलें जी, इसका भी जवाब इन्हीं के उलमा की ज़ुबानी। हदयुस सारी मुकदमा फतहुल बारी, किसकी है जनाब? इब्ने हजर अस्कलानी साहब की। मुलाहिज़ा फरमाएं, ये अगर हमारे दोस्तान दिखाएं जी, ये मुकदमा है फतहुल बारी का। इसमें वो कहते हैं, कौन सी जो भी रिवायत हमने आपको दिखाई है वो रिवायत के काना यसीर व उमर माहू, ठीक है, कि अन्ना नबी काना यसीर व उमर माहू। वो कहते हैं ये जो हदीस है ये क्या? मुरसलन, मुरसल वो कहते हैं कुल तो बल ज़ाहिर रिवायत अल बुखारी अल वस्ल। क्यों? वो कहते हैं कि अगरचे सूरत आपको क्या लग रही है? मुरसल लग रही है, यानी आपको ज़ाहिरन देखने में क्या लग रहा है कि मुरसल है, लेकिन आगे वो तसरीह कर रहा है कि हदीस जो असलम बयान कर रहा है अन उमर, उमर से, यानी उमर से कैसे है? क्योंकि वो जो वाक़या बयान किया जा रहा है कि उमर रसूलुल्लाह के साथ होते थे, तो वो उमर की बात कर रहा है, और उमर का जो है वो उससे समा है, उसका गुलाम रहा है। तो बस ये आपको जो ज़ाहिरन लग रहा है कि ये मुनक़ते रिवायत है, मुनक़ते नहीं है, बल्कि ये इत्तिसाल सनद यहाँ पे मौजूद है। अच्छा, एक और आप कहेंगे और शायद है आपके पास जी, और शायद इससे तगड़ा शायद दिखाते हैं आपको, अल जामिउ सही। मुलाहिज़ा फरमाई, इसकी रिवायत नंबर इमाद भाई है 5081। अन उर्वा, उर्वा रिवायत नकल कर रहा है किससे? अन नबी, उर्वा ने, उर्वा तो ताबी है, उर्वा तो इब्न ज़ुबैर ना, हाँ वही तो ताबी है, ये तो असलन कहता है साहब में शुमार हाँ, उर्वा क्या कहता है? अच्छा, बात कहाँ की? अन नबी खतब आयशा इला अबी बकर, कि रसूलुल्लाह ने आयशा का रिश्ता मांगा अबू बकर से, ठीक है। और जनाब अबू बकर ने का रिवायत बड़ी ज़बरदस्त है। अबू बकर साहब ने क्या कहा? इन्नमा अना अखूक, आई एम योर ब्रदर, ठीक है, भाई। कैफ़ युमकिन, वो कहते हैं अंता अखी फ़ी दीनिल्लाह व किताबिही, आपको यानी एक शरीयत का मसला जो है वो रसूलुल्लाह उनको समझा रहे हैं। वाह अली हलालन, ये मेरे ऊपर हलाल है, मुझे दो, मैं हलाल, मेरे भाई है लेकिन दीनी भाई है, दीनी भाई हैं, सगे भाई थोड़ी है, मुझे तो हलाल है ये मेरे ऊपर, वो लफ्ज़ दूसरा निकलने लगा था। सही। अच्छा, अब ये उर्वा साहब जो हैं मतलब पे आए, नकल कर रहे हैं रिवायत को, जबकि अब देखते हैं कि खुद इब्ने हजर अस्कलानी साहब ने इसके बारे में क्या कहा है। मुलाहिज़ा फरमाइए इब्ने हजर अस्कलानी साहब
اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جلد نمبر کیا ہے؟ الجزء التاسع. وہ کہتے ہیں ان کانا، اگرچہ ظاہراً کیا ہے؟ سیاقی ارسال ہے. فہو من روایت عروہ فی قصۃ وقعت لخالتہ عائشہ، ایک ایسا قصہ جو ہے وہ عروہ بیان کر رہا ہے جو اس کی خالہ عائشہ کے لیے تھا. ٹھیک ہے، اور اس کے نانا جو ہے وہ ہاں آگے کہتے ہیں فظاہر، ظاہر یہ ہے کہ آپ اس کو حمل کریں گے کہ وہ یہ روایت کس سے نقل کر رہا جناب ہے؟ عائشہ ان خالتہ عائشہ. وہ آپ اس کو حمل کریں گے کہ یہ وہ روایت نقل کر رہا ہے عائشہ سے. یا اپنی ماں سے ان آیا ان عائشہ نہیں آیا، لیکن آپ اس کو حمل اس پہ کریں گے تاکہ وہ انقطاع ختم ہو جائے، کیونکہ عائشہ اور وہ اس جو کا قضیہ ہیں خود جناب عائشہ کے متعلق ہے. اور انہوں نے روایات بھی جناب عائشہ سے لی ہیں، ہاں یہ بھی ثابت ہیں، اور لہٰذا جو ہم حمل کریں گے کیسے کہ جناب عائشہ سے ہی یہ بات سنی انہوں نے. جی آگے بڑی زبردست بات جو ہے وہ قصہ تمام کرتے ہیں. ہدی الساری مقدمہ ہے فتح الباری، اب ہے اس کی باری، ملاحظہ فرمائیں. اس میں صفحہ نمبر 381 پہ کیا بڑی زبردست بات کی، قصہ تمام کر دیا. وقد اعتمد البخاری كثيرا من امثال هذا السياق فاخرجه على انه موصول اذا كان الراوي معروفا بالروايه عمن ذكره. امن ذکرہ صحیح. نہایت مسئلے کو سادہ بنا دیا کہ بخاری صاحب کیا کرتے ہیں، اور اس کی کثرت سے مثالیں موجود ہیں اس سیاق کی روایتیں کہ جو کیا ہے موصول ہیں. کس وجہ سے؟ کہ راوی معروف ہے اس سے روایات کرنے میں. راوی اسی سے روایت ہاں کرتے ہیں. ایک راوی جب معروف ہو کہ وہ کسی سے روایات نقل کرتا ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے جناب؟ وہ وصل ہے، یعنی سلسلہ سند جو ہے ارسال شمار نہیں کیا جاتا. ارسال شمار نہیں کیا یعنی جاتا. معلوم ہے کہ اگر میں اس کو تھوڑا سا شیعہ مثال دے دوں وہ اچھا رہے گا. جی بیان کریں. شیخ طوسی رحمۃ اللہ علیہ شاگرد ہیں شیخ مفید کے. اب شیخ طوسی رحمۃ اللہ ایک واقعہ ذکر کرتے ہیں جس میں شیخ مفید کا تذکرہ ہے، لیکن یہ نہیں کہتے کہ ان شیخ المفید مثلا. تو اس کو ہم حمل کریں کہ بھائی ان کے شاگرد ہیں، ان کے پاس درس پڑھ چکے ہیں، انہی سے سنی یہ بات، کہیں اور سے تھوڑی نقل کی ہے. تو یہ جو اصول بیان کریں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ اگرچہ صحابی نے نقل نہیں کی ہے، یہاں پہ تابعی نے نقل کی ہے، لیکن چونکہ متعلق ہے اس شخص کے بارے میں کہ جیسے یہ تابعی زیادہ روایات نقل کرتے ہیں تو حمل کریں گے کہ یہ روایت بھی اس تابعی نے اسی صحابی سے لی ہے. بالکل. تو یہی بات قیس بن ابی حازم کے بارے میں بھی کی جائے گی کیونکہ اس نے بھی زیادہ روایات جو ہے نا جناب عائشہ سے نقل کی. اچھا، اب امام اس کو انہوں نے جو بات کی تھی اس کا بھی اختتام کرتے ہیں. یہ ملاحظہ فرمائیں سلسلۃ احادیث صحیحہ جناب البانی صاحب کی، یہ حدیث الحواب کو نقل کرتے ہیں اور بڑی جناب انہوں نے 10-12 صفحے سے ایک حدیث پہ لگائے ہیں. طویل کلام. ہاں بڑا زبردست کلام کیا، اور انہوں نے قصہ تمام کیا ہے کہ بھائی کوئی بندہ بھی جو علمی حدیث سے آشنا نہ رکھتا وہ پنگا نہ لے، وگرنہ وہ کام خراب کرے گا. روایت کو نقل کرنے کے بعد کیا کہتے ہیں، یہ توجہ کرنی ہے آپ نے کہ یہ روایت نقل کی، آپ کے سامنے کہا احمد نے بھی نقل کیا وغیرہ وغیرہ سب نے نقل کیا ہے. پھر امام بھائی انہوں نے ایک بات کی ہے کہ یہاں پہ دیکھیے گا، وہ کہتے ہیں کہ حافظ جو ہمیں یحییٰ بن سعید القطان جو ہے وہ منکر الحدیث سے کیا مراد ہے؟ بأن مرادہ الفرد المطلق، کہ یعنی تفرد. جی جی ٹھیک ہے، یہ مراد کیا ہے؟ تعویل کی ہے کس نے؟ حافظ ابن حجر اسقلانی نے. وہ کہتے ہیں دیکھیں قلتو، اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں؟ فإن صح حاذا التاویل، اگر ہم ابن حجر اسقلانی کی تعویل کو مان لیں تو بس ٹھیک ہے، وإلا اگر نہ مانیں مردود ہے. کیا مطلب مردود ہے؟ کیوں؟ یہ جو منکر الحدیث کی جر ہے جو ڈاکٹر صاحب مردود ہے، کیوں؟ لأنہ جرح غیر مفسر، یہ ایسی جر ہے جو غیر مفسر ہے، جس کی کوئی اعتنا نہیں کی جائے گی، خصوصاً جب اس کا معارض موجود ہو، کیونکہ توثیقات اس کی بہت زیادہ موجود ہیں. اس سے احتجاجات کی ہیں لوگوں. ہاں اب انہوں نے کیا کہا تھا کہ مرزا صاحب کیا کرتے ہیں ایک محدث کی بات لے لیتے ہیں، تو یہ یحییٰ ابن قطان کی بات آپ نے لی ہے، باقی کن محدثین کو چھوڑا ہے آپ نے؟ ملاحظہ فرمائیں. وہ کہتے ہیں اس حدیث کو، یہ جو اصح، خود کہہ رہے ہیں وَعَلَىٰ هَٰذَا، اس بنا پر فَالْحَدِيثُ مِنْ أَصَحِّ الْأَحَادِيث، یہ صحیح ترین احادیث میں سے شمار ہوگی. صحیح بھی نہیں، صحیح ترین احادیث. کیوں؟ ائمہ حدیث نے جو ہے قدیماً و حدیثاً اس کی صحت کا حکم لگایا. قدماء میں سے ہیں یا چاہے متأخرین میں، ہاں سب نے کہا کہ یہ صحیح ہے. صحیح ہے. پہلی شخصیت الاول ابن حبان، ابن حبان نے اس کو صحیح کہا ہے. ثانی حاکم نشاپوری نے صحیح کہا ہے. ذہبی صاحب نے صحیح کہا ہے. اس کے بعد الرابع حافظ ابن کثیر نے اس کو صحیح کہا ہے. حافظ ابن حجر اسقلانی نے بھی اس کو صحیح کہا ہے. وَسَنَدُهُ عَلَىٰ شرط صحیح، صحیح بخاری کی شرط پہ. ہاں صحیح بخاری کی شروط میں سے ہے. تو لہٰذا آپ کا یہ کہنا کہ یہ جناب منکر ہے فلاں فلاں تو یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا. اس کے بعد انہوں نے آگے ایک اور بڑی زبردست بات کی. وہ کہتے ہیں اگر آپ پھر بھی بڑا جوڑ توڑ کریں وَلِلْحَدِيثِ شَاهِدٌ، اس حدیث کے لیے شاہد موجود ہے. اگر اس کو دکھائیں وَلِلْحَدِيثِ شَاهِدٌ، وہ شاہد موجود ہے جو اس کی قوت میں اضافہ کر دیتا ہے. وہ کون سی روایت ہے؟ وہی جو ہم نے اکرمہ کی ابن عباس سے جو روایت نقل کی، وہ حدیث یہاں پہ موجود ہے. ٹھیک ہے، ہاں وہ کہتے ہیں کل کسی ایک نے بھی اس کو ضعیف قرار نہیں دیا. ٹھیک ہے، اور اس کے سارے روات سکہ ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وہ کہتے ہیں بس میرے نزدیک کوئی وجہ باقی نہیں رہ سکتی جو اس کا حدیث سے منکر ہے فلانا فلانا ڈھمکانا، اس طرح کوئی چیز بھی باقی نہیں رہے گی. اور پھر آگے زبردست نتیجہ دیا ہے، یہ بڑی زبردست بات ہے. وہ کہتے ہیں ولا نشک ان خروج ام المؤمنین کان خطا من اصلہ،
کہ جو ام المومنین نکلی ہیں جو آپ کہتے ہیں ممدوح عمل تھا، وہ کہتے ہیں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ انہوں نے خطا کی تھی، ٹھیک ہے. اور وقد اظہرت عائشہ ندم، ندم بھی کیا ہے، وہ پشیمانی بھی پشیمان تھی اس چیز پہ. اور بڑی زبردست بات نقل کی ہے ابن عبد البر نے، اور ہم ابن عبد البر کا آخر میں حوالہ دیتے ہیں چونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم رہ گیا ہے تاکہ یہ قصہ جو ہے وہ یہیں پہ ختم کیا جائے. ملاحظہ کیجئے الاستیعاب فی معرفت الاصحاب، اس میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر عماد بھائی اسی روایت کو نقل کرتے ہیں قدامہ کی اکرمہ سے جو روایت ہے، اسی کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں وَهَذَا الْحَدِيث مِنْ أَعْلَامِ نَبُوَّتِهِ، یہ نبوت کے اعلام میں سے، یعنی نشانی ہے نبوت کی کہ نبی فرما رہے ہیں کہ تم میں سے وہ کون سی خاتون ہوگی جو یہ کام کرے گی. اور کہتے ہیں اسام بن قدامہ جو ہے وہ ثقہ ہے، وسائر الاسناد اشہر، وہ مشہور اس قدر ہے کہ ان کو ذکر کیا جائے، احتیاج ہی نہیں ہے ذکر کرنے کی. لہٰذا یہ ڈاکٹر صاحب نے جو جتنی بھی باتیں کی ہیں کسی میں بھی دم خم نہیں تھا. بس اب کیا کہا جائے کہ جب آپ ایک چیز کے اوپر اتر آئیں کہ بھائی ہم نے اس کو ضعیف ہی قرار دینا ہے تو پھر آپ اس طرح کی عجیب و غریب تعویلات کرتے ہیں. لہٰذا اس میں کسی قسم کا کچھ بھی شبہ باقی نہیں رہ جاتا کہ یہ حدیث صحیح ہے، بلکہ اصح الحدیث ہے اور اعلام نبوت میں سے ہے. اور یہ چیز نہایت واضح بتاتی ہے کہ جناب عائشہ اور ان لوگوں کا جو خروج تھا یہ درست نہیں تھا. ان کی وجہ سے کتنے لوگ قتل ہوئے، اور آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں یہ حدیث کا انکار اس لیے کر رہے ہیں تاکہ جناب عائشہ جو اس قتال میں شریک ہوئی، قرآن کی مخالفت کی، اور وہ گریا بھی کرتی رہیں کہ بھائی میں نے قرآن کی مخالفت کی ہے. لیکن بڑی زبردست ایک چیز نقل کی ہے، وہ میں زبانی کلامی بیان کر دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ آپ کیوں چلی گئی تھیں؟ کہتے ہیں وہ زبیر مجھ پہ غالب آ گیا تھا. اچھا، زبیر مجھ پہ غالب آ گیا تھا. وہ کہتے ہیں پھر آپ نے روکا کیوں نہیں؟ بھئی آپ روک دیتی، یعنی حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ تم نے مجھے روکا کیوں نہیں؟ یہ اگر یہاں پہ میں دکھا جاؤں، اگر مجھے یہاں پہ مل جائے، ہاں یہ دیکھیں اردو میں بھی، ہاں اردو سے نکالا تھا کیونکہ انہوں نے یہاں سے کیا کیا ہے، اس میں ڈنڈیاں بھی بہت ماری ہیں. تو یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ سید عائشہ نے سیدنا عبداللہ بن عمر سے کہا اے ابو عبد الرحمن تو نے مجھے نکلنے سے روک کیوں نہیں لیا تھا؟ انہوں نے کہا میں نے دیکھا ابن زبیر آپ پر غالب آ گئے تھے. ابن زبیر صلح کے لیے جا رہے تھے. وہ کہہ رہی ہیں بھائی ہم تو بھائی حضرت عائشہ صلح نہیں سمجھتی تھی اس کو کہ بھائی مجھے صلح کے لیے لے کے جا رہا ہے، تو وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ مجھے روک لیتے میں صلح کے لیے نہ جاتی اگر ممدوح عمل تھا. وہ کہتے ہیں کہ ابن زبیر آپ پر غالب آ گئے تھے. پھر سید عائشہ نے کہا اللہ کی قسم اگر تم مجھے روک لیتے تو میں نہ جاتی. ٹھیک ہے، تو یہ ٹوٹلی وہ ہے نا. تو یہاں پر قصہ تمام ہو جاتا ہے. ناظرین کسی قسم کا کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہ جاتا کہ یہ حدیث ہر اینگل سے صحیح و سند روایت ہے، اور جو ڈاکٹر صاحب نے اعتراضات کی ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بہت شکریہ، سلامت رہیں. دیکھیں میرے محترم ناظرین کرام، آپ نے دیکھ لیا جو ڈاکٹر زبیر صاحب نے جو اشکالات کیے تھے. تو اگرچہ وہ اشکالات متن اور سند دونوں کے حوالے سے تھے، اور دونوں کے اوپر شہباز بھائی نے گفتگو کی، اسکرین پیج بھی دکھا دیے، اور پتہ چلا کہ نہیں وہ جو اشکالات ہیں وہ اشکالات متحقق نہیں ہیں، وہ اشکالات درست نہیں ہیں، اور وہ بچانے کا ایک طریقہ اپنا رہے ہیں کہ جناب عائشہ کو بچائیں اور کہیں کہ نہیں وہ قتال میں شریک ہی نہیں ہے. لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے. تاریخ کو نہیں جھٹلایا جا سکتا، صحیح احادیث کو نہیں جھٹلایا جا سکتا. بہتر یہ ہے کہ انسان پہلے سے ذہن آمادہ نہ کریں، پہلے آئیں اور کہیں کہ مجھے تاریخ سے، حدیث سے، قرآن سے کس چیز کی طرف ہدایت ملتی ہے اور کون سا راستہ دکھاتے ہیں، کیا حقائق ہیں، پھر اسے قبول کر لیں. اگر آپ پہلے سے یہ ٹھان لیں کہ میں نے یہ کام کرنا ہے تو ظاہر ہے نہ قرآن کی آیت آپ کو کوئی فائدہ دے گی، نہ کوئی حدیث آپ کو فائدہ دے گی چاہے متواتر ہی کیوں نہ ہو، اور نہ ہی کوئی تاریخی مسلمات آپ کو کوئی فائدہ دے گی. یہیں پہ ہمارا وقت ختم ہوا. آپ سب کو ہم اللہ کے سپورٹ کرتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.